अस्सलाम वालेकुम मेरे टाठुक बच्चों अस परो आज पियासा कवा क्या गो त्रेशोत कहा त्रेशोत कहा यानी यस त्रेश लजमत तम सुन परो अस सबक यह पे लिखित गडा गडा गाव दुशम हे डे अलिफ गडा ये ब्या चोंच चोंच गई सोच गडा क्या गो बन चोंच गई सोच तरकीब गो यानी तरकीब गई तरतीब दी तो हिम्मत गो हौसला बनाउन पनुन समझ ठीक करुन दिमाग ठीक करुन पत यह सोचुन अत पे क्या दलील यमिस वनान कवा क्या वनान कवा यानी काव यह काव तो अमस बारस मज ये अख बन यथ वनान गडा तो बे अत मज आब या आब या बे सब्जार वगैरह हु ये यपर खिन तो यह वुचो तुम वार तो अथ मुतलिक सबक पारुन वुचो क्या एक कवा प्यासा था दपान अख काव हसा ओस क्या त्रेशोत अकिस कावस लजमज त्रेश एक कवा प्यासा था अकिस कावस लजमज त्रेश वो पानी के तलाश में निकला दपान अथ हिसाबस में द्राव सो ये त्रेश चन खतर क्या द्राव चन खतर त्रेश छान खतर वो पानी के तलाश में निकला सो द्राव ये आब छान किस तलाश में आब छान खतर और योर वो इधर उधर उड़ा वो इधर उड़ा उधर उड़ा दपान सह गो गरा कर योकुन वड़ो गरा कर होकुन वड़ो लेकिन उससे पानी कहीं नजर न आया मगर आब आसन कुनी नजरे तत्र पिग्रे आब आसन कुन जाय नजरे उससे पानी कहीं नजर न आया तमस आव न यह आब नजरे कुनी पानी तलाश करते करते वो एक बाग में पहुंचा दपान यह आब तलाश करा करा यह छांडन छांडन वो हस अकिस बागस मज कुस काव क्या वोत अकिस बागस मज वोत यह काव अत क्या दलील गई बूझ तो बाग में उसे एक गड्ढा नजर आया दपा बागस मन अमिस अख बाना अख नजरे अख लिजा अख जगह अख टीना अख नजरे तो उसने गड्ढे में पानी देखा तम ये वो नज़दीक वोत तो वुच अत टीनस मज या अत बानस मज वुचन आब क्या वुचन मज वुचनस आब कवे ने गड्ढे में गर्दन डाली कवे ने गर्दन में गड्ढे में गर्दन डाली कवे ने गड्ढे में गर्दन डाली दपा एम त्रो अत बानस मज पन कल यानी पन गर्दन है त्रोन कल उर मगर उसकी चोंच पानी तक न पहुंची मगर तमिस यह सोच तमिस सह त्रेश चे तो सह वोत न आबस तान क्यों कि गड्ढे में पानी कम था क्या अत गढ़स मज अत बानस मज आब वारिया कम कल सोच में पड़ गया दपान ये लोग सोचने बह क्या कर बह कित कन चम यह त्रेश कि पानी तक कैसे पहुँचे कि मेन चोंच वात अत आबस तान ताकि बह हेका यह चेत काफ़ी गौर फिक्र के बाद उससे एक तरकीब सोची दपान वारिया सोच बचार कोर एम वारिया सोचुन कोरुन तो अमिस आ दिमागस मज क्या अख सोचा अख तरकीबा अख आय अमिस ये सतन बह हेक त्रेश चेत तत्र पिग्रे तो बूझ तो बे पर बह ओतान पत वुचो आयन क्या ब्रोकन अत सह हेको आयन बे भरित बूझ तो बे वुच तो तुम एक कवा प्यासा था वो पानी की तलाश में निकला और वो इधर उधर उड़ा लेकिन उसे पानी कहीं नजर न आया क्या एक कौवा प्यासा था वो पानी के तलाश में निकला वो इधर उड़ा लेकिन उससे पानी कहीं नजर न आया पानी तलाश करते करते वो एक बाग में पहुंचा
آب تلاش یہِ آب تلاش کَرنہٕ خٲطرٕ ووت أکِس باغَس منٛز ییٚلہِ نہٕ أمِس کُنہِ جایہِ بَنیٛو کینٛہہ اورٕ یورٕ پھیریٛو أمۍ وٕچھ نہٕ کُنہِ کینٛہہ پَتہٕ ووت أکِس باغَس منٛز یہِ باغَس نِش باغ میں اُسے ایک گڑھا نظر آیا باغَس منٛز وٕچھ أمۍ اَکھ بانہٕ اَکھ उसने گڑھے میں پانی دیکھا تٔمۍ وٕچھ اَتھ گڑھَس منٛز اَکھ بانَس منٛز ترٛیش آب وٕچھُن کَوے نے گڑھے میں گردن ڈالی أمۍ ترٛوو اَتھ منٛز پَنٕنۍ گردن یعنی پَنُن کَلہٕ یہِ ژوٗنٛٹھ ہٮ۪تھ مگر اُسکی چونٛچ پانی تک نہ پہنچی مگر تٔمِس یُس ژوٗنٛژھ ٲس ییٚمہِ سۭتۍ یہِ ترٛیش چیٚیہِ ہے سۄ ہیٚچ نہٕ توٚتام وٲتِتھ کینٛہہ کیونکہِ گڑھے میں پانی کَم تھا کیٛازِکہِ گڑھَس منٛز اَتھ بانَس منٛز اوس آب واریاہ کَم کَوا سوچ میں پَٹ گیا تہٕ یہِ لوٚگ وۄنۍ سونٛچنہِ وۄنۍ کیٛاہ بَنہِ کہِ بہٕ کِتھ کٔنۍ چٮ۪مہٕ یہِ ترٛیش میٛٲنۍ ژوٗنٛچھ کِتھ کٔنۍ واتہِ اَتھ آبَس نِش کافی غور و فِکر کے ایک بعد اُسے ایک ترکیٖب سوچی دَپان واریاہ سونٛچ بَچار کٔرِتھ آو تٔمۍ سٕنٛدِس دٮ۪ماغَس منٛز اَکھ ترکیٖبا آیہِ تٔمۍ سٕنٛدِس دٮ۪ماغَس منٛز اَکھ سونٛچا اَکھ تہٕ کہِ بہٕ کِتھ کٔنۍ چٮ۪مہٕ یہِ ترٛیش تہٕ یِہوٚے سونٛچ تٔمۍ یعنی سونٛچنہٕ سۭتۍ چھُ اِنسان واریاہ ہیٚکہِ ہا اِنسان کٔرِتھ دٮ۪ماغَس پرٛژھٕ گٲڑۍ کٔرِتھ ہٮ۪کان چھُ سُہ واریاہ کینٛژھا کٔرِتھ مگر ییٚلہِ دٮ۪ماغَس سُہ کٲم ہیٚیہِ تہٕ اَسہِ پَزِ دٮ۪ماغَس پرٛٮ۪تھ ساتہٕ کٲم ہیٚنۍ تہٕ یہِ کیٛاہ سا سبق آسہِ تہِ پَزِ اَسہِ یاد کَرُن اَتھ دٮ۪ماغَس منٛز تھاوُن یہِ چھُ کُنہِ نَتہٕ کُنہِ ساتہٕ اَسہِ یِوان ضوٚرَتھ ییٚلہِ سوٗنٛچِتھ سَمجِتھ أسۍ یہِ کار کَرو تہٕ یہِ سبق یُس زَن پوٚر اَسہِ یہِ کٔرۍزیون اِتھَے کٔنۍ یاد ٹھیٖک پٲٹھۍ تاکہِ یُس زَن اِمتِحان تۄہہِ یِنہٕ وول چھُ تَتھ منٛز ہیٚکِو تُہۍ یہِ یَتھ مُتعلِق یُس یہِ سوال یِیو تۄہہِ پِرٛژھنہٕ سُہ ہیٚکِو تَمیُک جواب ہیٚکِو تُہۍ اَصٕل پٲٹھۍ پانہٕ دِتھ تۄہہِ کامیٲبی حٲصِل کٔرِتھ تہٕ آز گوٚو یِتُے اِنشاء اللہ الرحمٰن بشرطیکہِ زندگی پَگاہ ہاوو أسۍ اَمہِ مٔزیٖد کیٛاہ آسہِ أمۍ کوٚرمُت کِتھ کٔنۍ آسہِ أمۍ ترٛیش چٔمٕژ کِتھ کٔنۍ آسہِ پَنُن یہِ پیاس پَنُن یہِ یُس زَن أمِس ترٛیش ٲس لٔجمٕژ سُہ کِتھ کٔنۍ کوٚر أمۍ یعنی غور و فِکر کٔرِتھ سوٗنٛچِتھ سَمجِتھ حٲصِل سُہ ترٛیش تہٕ پَتہٕ پوٚک سُہ برٛونٛہہ کُن چھا ٹھیٖک تہٕ آز گوٚو یُتُے ٲسِن اَسہِ اِجازت فی امان اللہ شُکریہ